नारा हमद ये जरूर था कि अलमसी दुख उठाए और उसी तरह अपने जलाल में दाखिल हो। आज हम अंजील मुकद्दस बामताबिक मुकद्दस यूहन्ना उसका 6 बाब और उसकी आयात 54 ता 56 पर ध्यानो ज्ञान करेंगे। और आज हम ईमान की तस्दीक इसके बारे में सुनेंगे। मगर यस्सु ने उनसे कहा कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि अगर तुम इब्ने इंसान का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो तो तुम में जिंदगी नहीं होगी। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की जिंदगी रखता है और मैं उसे यौम आखिर में फिर जिंदा करूंगा, क्योंकि मेरा गोश्त हकीकी गिज़ा और मेरा खून हकीकी शुर्ब है। सबसे कीमती कुदरती तोहफा जो खुदा ने हमें दिया है वो इंसानी अकल और आजाद मर्जी है। इंसानी अकल और आजाद मर्जी हमें जानवरों से अलग करते हैं। इंसानी अकल हमें तनकीदी तौर पर सोचने, तसव्वुरात को समझने और किसी नतीजे पर पहुंचने के काबिल बनाती है। हमारी इंसानी अकल का मरकज हमारी आजाद मर्जी है जो हमें उन नताइज पर जहां हम पहुंचते या उनको मुस्तरद करते हैं अमल करने के काबिल बनाती है, बजाय इसके कि हम बेतरतीब भूख और गुमराह ख्वाहिशात पर अमल करें। अगरचे इंसानी अकल को मारूसी गुनाह ने जख्मी कर दिया था, लेकिन यह मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं हुई थी। हमें पूरी तुंदही से अकल और छठी हिस्स के मुताबिक इस फितरी कानून की पाबंदी और काम करने की कोशिश करनी चाहिए जो खुदा ने हमारी रूहों पर लिखा है। ताहम अगरचे फितरी कानून के लिए अमली नुक्ता नजर हमें सही जिंदगी गुजारने के लिए एक तवील रास्ता पर ले जाएगा, लेकिन यह हमें अब्दी नजात की गहरी सच्चाइयों की तरफ, जिसका वादा जिंदगी की रोटी पर खुदावंद यीशु मसीह की गुफ्तगू में हमसे किया गया था, जिस पर हम गौर कर रहे हैं, ले जाने के लिए काफी नहीं है। सिर्फ फितरी अकल की वजह से पाकी खुरिस्त का कोई मतलब नहीं है। वो जो सिर्फ रोटी का टुकड़ा दिखाई देता है, कैसे इब्ने इंसान का गोश्त और एक प्याला जिसमें मैद दिखाई देती है उसका खून कैसे हो सकता है। फिर भी जब हम अपने इस्तदलाल में इलाही मुकाशफा को शामिल करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह के गोश्त और खून के तौर पर यूख्रिस्त खुदा के बेटे कामिल मानी रखता है। मेरा गोश्त हकीकी गिज़ा और मेरा खून हकीकी शुर्ब है। यूख्रिस्त तब ही मानी रखता है, लेकिन सिर्फ उस वक्त जब हम ईमान के साथ इस इल्हाम को सुनते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें दिया था। आज की अंजील मुकद्दस इस कीमती तोहफे पर मिलने वाली सबसे वाज़ेह तालीम फराहम करती है। आज की अंजील मुकद्दस ये बताते हुए शुरू होती है कि बस यहूदी आपस में यूं कहकर तकरार करने लगे कि यह अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है। वो इसलिए तकरार कर रहे थे कि वो अपनी इंसानी अकल को खुदावंद यीशु मसीह की नाज़िल करदा सच्चाई की रोशनी में नहीं खोल रहे थे। इस तबादले में खुदा का अब्दी और मुजस्सम बेटा उनसे एक इलाही सच्चाई कह रहा था। खुदावंद यीशु मसीह ने साफ और वाज़ेह बात की, लेकिन उनके दिमाग बंद रहे। उन्होंने उसके अल्फाज सुन लिए, लेकिन उन्होंने अपने आप को बाप की आवाज सुनने के लिए बंद कर दिया।
جس نے خداوند یسوع مسیح کی طرف سے گواہی دی کہ اس نے جو کچھ کہا وہ سچ تھا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان میں سے کچھ سننے والے سمجھتے اور ماننے لگے اور ان میں جھگڑا شروع ہو گیا۔ جب ہم خداوند کا کلام پڑھتے ہیں تو ہم کیا سنتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ضمیر کی گہرائیوں میں باپ کی آواز سنتے ہیں اور جو ہم پڑھتے ہیں اس کی سچائی کی تصدیق کرتے ہیں؟ کیا ہم خدا کے زندہ کلام کو اپنے ذہنوں اور روحوں میں گونجتے ہوئے سنتے ہیں؟ کیا ہم اس کلام کو ہماری انسانی عقل کو آگاہ کرنے کی اجازت دیتے ہیں تاکہ ہم یہ نتیجہ عکس کر سکیں کہ پاک یوخرسٹ جو ہمیں پیش کیا گیا ہے حقیقی طور پر خدا کے بیٹے کا گوشت اور خون ہے، اور اس کے وسیلہ سے ہم ہمیشہ کی زندگی میں شریک ہو سکیں۔ صرف انسانی مطالعہ یا ذہانت کی کوئی مقدار ہمیں الہی سچائیوں پر قائل نہیں کر سکے گی، صرف خدا ہی ہمیں قائل کر سکتا ہے، لیکن صرف اس صورت میں جب ہم اس کی آواز سنیں۔ ایمانی سچائیاں جیسا کہ یوخرسٹ میں ہمارا عقیدہ جس پر ہم یقین کرتے ہیں کسی دوسری فطری سچائی سے زیادہ یقینی ہونا چاہیے۔ کوئی عقلی شخص اس مادی دنیا کی حقیقت سے جسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں یا اپنے ہاتھوں سے چھوتے ہیں انکار نہیں کرے گا۔ جو شور ہم سنتے ہیں، جو کھانا ہم چکھتے ہیں اور جس خوشبو کو ہم سونگھتے ہیں، ان سب کو حقیقی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ جو ہمارے 5 حواس محسوس کرتے ہیں ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں۔ جب ہمارے ضمیر الہی سچائیوں کو سمجھتے ہیں تو وہ سچائیاں تمام حصی علم سے زیادہ یقینی ہوتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خدا ہی ہے جو ہم سے براہ راست رابطہ کرتا ہے۔ آج پاک یوخرسٹ کے بارے خداوند یسوع مسیح کی واضح تعلیم پر غور کریں۔ ہمیں خداوند یسوع مسیح کی بات کو سننا اور سمجھنا چاہیے۔ پاک یوخرسٹ پر ہمارا ایمان یقینی ہونا چاہیے۔ باپ کی آواز کو اپنے ذہنوں میں گونجنے دیں تاکہ ہمیں اس سے زیادہ جس پر ہم یقین کرتے ہیں زیادہ یقین ہو کہ پاک یوخرسٹ خدا کے بیٹے کا گوشت اور خون ہے۔ اپنے ایمان کو یہ جانتے ہوئے مضبوط کریں کہ اس کا گوشت اور خون ہمیں ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہے۔ ہم دعا مانگیں۔ ہمارے یوخرستی خداوند، ہمارا ایمان ہے کہ آپ نے اپنی زندگی سب کی نجات کے لیے قربان کی ہے، اور یہ کہ ابدی نجات کا تحفہ ہمیں ساکرامنٹوں کے ذریعے دیا گیا ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ پاک یوخرسٹ آپ کا گوشت اور خون اور آپ کا الہی جوہر ہے۔ برائے کرم ہمارے ایمان کو مضبوط کریں تاکہ ہم اس فراوانی کے لیے اپنے آپ کو مزید کھولیں جو آپ پاک یوخرسٹ کے قیمتی تحفہ کے ذریعے دینا چاہتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔